अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने एक नए सबक के साथ अपने चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान से दोबारा हाजिर हैं। आज की अपने इस सबक में हमने आयत नंबर 136, 37 और 38 को पढ़ना है। तो आज हम इसमें देखेंगे कि हमारे पास कौन से ऐसे रूल्स और कवायद हैं जिनको हमने सामने रखकर मद्देनजर रखकर इन आयत की तिलावत करनी है। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैना वमा उन्ज़िला इला इब्राहीम। अब सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे है कौफ। तो कौफ हमारे पास मुस्तालिया में से है, तो हमने मोटा यानी मुंह और आवाज को खोल कर पढ़ना है। उसके बाद हमारे पास वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करना है। दोबारा फिर हमारे पास वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा, मगर वाव के ऊपर हमारे पास मद है तो हमने इसको 2 नहीं बल्कि 3, 4 या 5 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। अलिफ पर खड़ा जबर यानी हमजा, हमजा को 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा है, गुन्ना करने के बाद 2 सेकंड तक लंबा करना है। लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ के नीचे जेर, तो इस लाम ऑफ अल्लाह को बारीक पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा, मगर अलिफ के ऊपर हमारे पास मद है तो हमने इसको फिर 2 नहीं बल्कि 3, 4 या 5 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। नेक्स्ट हमारे पास नून साकिन के बाद जा हरूफ इख्फा में से है। इख्फा का कायदा गुन्ना करके पढ़ेंगे। या साकिन से पहले जबर या लीन बगैर खींचे बगैर छटके दिए पढ़ेंगे यानी जल्दी से। उसके बाद अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट हमारे पास मद है तो हमने इसको 2 नहीं बल्कि 3 या 4 सेकंड तक खींच कर लंबा करके पढ़ना है। फिर हमारे पास नून साकिन के बाद जा, इख्फा का कायदा गुन्ना करके पढ़ेंगे। लाम पर खड़ा जबर और खड़ा जबर के ऊपर हमारे पास मद है तो हमने इसको 3 या 4 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। बा हमारे पास हरूफ कल्कना में से है, तो जब हम अदा करेंगे हमारे मखरज में जुम्पई सी होगी यानी हमें अपनी आवाज वापस लौटती हुई सुनाई देगी। रा पर खड़ा जबर, एक तो इसको पुर पढ़ेंगे, दूसरा 2 सेकंड तक लंबा करना है। हा के नीचे खड़ी जेर, इसको भी 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ा जाएगा। इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात। मीम पर खड़ा जबर 2 सेकंड तक लंबा करना है। या साकिन से पहले जेर या मद्दा 2 सेकंड तक, इसको भी खींच कर पढ़ा जाएगा। सीन को सीटी वाली आवाज के साथ पढ़ना है। हा पर खड़ा जबर है, 2 सेकंड तक लंबा करना है। कौफ मुस्तालिया में से हम मोटा पढ़ेंगे मुंह और आवाज को खोलकर। दोबारा फिर कौफ हमारे पास मुस्तालिया में से हम मोटा पढ़ेंगे मुंह और आवाज को खोलकर। उसके बाद वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट हमारे पास सीन सीटी वाली आवाज के साथ पढ़ेंगे। अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। तो हमारे पास मुस्तालिया में से है मोटा पढ़ेंगे यानी मुंह और आवाज को खोलकर। वल्अस्बात वमा ऊतिया मूसा वईसा वमा ऊतिया नबिय्यून मिर रब्बिहिम। यहाँ पे हमारे पास अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा, अगर मद है तो हमने इसको 2 नहीं बल्कि 3 या 4 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। नेक्स्ट हमारे पास वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना होगा। दोबारा फिर वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ेंगे। सीन पर खड़ा जबर 2 सेकंड तक, इसको भी खींच कर पढ़ना है। या साकिन से पहले जेर या मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। फिर दोबारा सीन पर खड़ा जबर 2 सेकंड तक लंबा करना होगा। अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा है, अगर अलिफ मद्दा के ऊपर हमारे पास यहाँ पे है मद तो हमने इसको 2 नहीं बल्कि 3 या 4 सेकंड तक खींच कर पढ़ना होगा। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करेंगे। नून मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। नून साकिन के बाद रा हरूफ यरमलून में से है मगर बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। और बा हमारे पास कलकला मुशद्दद है तो खूब जमाओं के साथ अदा होगा। और नेक्स्ट हमारे पास मीम साकिन है, तो याद रहे कि साकिन हरूफ वक्फ में तब्दील नहीं होते। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहू मुस्लिमून। अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। रा के नीचे जेर रा को बारीक पढ़ेंगे, अपनी आवाज को नीचे गिराकर। कौफ मुस्तालिया में से मोटा पढ़ेंगे मुंह और आवाज को खोलकर। या साकिन से पहले जबर या लीन बगैर खींचे पढ़ेंगे। हा और हा की आवाज में वजह फर्क रखना है। इनको करीब सौत यानी मिलती जुलती आवाज वाले हरूफ कहा जाता है। दाल के नीचे 2 जेर और 2 जेर की तनवीन के बाद मीम हरूफ यरमलून में से है। इदगाम का कायदा गुन्ना करके पढ़ेंगे। मीम साकिन है, अगर आप यहाँ पे वक्फ करेंगे या नहीं करते तो एक ही जैसा आपने पढ़ना है मिन हुम, क्योंकि साकिन हरूफ वक्फ में तब्दील नहीं होता। नेक्स्ट हमारे पास हा के ऊपर उल्टा पेश 2 सेकंड तक लंबा करना है। सीन को सीटी वाली आवाज के साथ पढ़ना है।
واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ، مگر وقف میں نون ہو جائے گی ساکن اور اس واو مدہ کو مد عارض کے ساتھ بدل کر 2 نہیں بلکہ 3، 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ الف پر کھڑا زبر 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے، واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ تا کو نرمی سے ادا کرنا ہے، الف سے پہلے زبر الف مدہ، مگر الف کے اوپر ہمارے پاس یہاں پہ ہے مد، تو ہمیں اس کو 2 نہیں بلکہ 3 یا 4 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے۔ الف پر کھڑا زبر یعنی حمزہ کو 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے۔ نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے۔ میم ساکن کے بعد با، یہاں پہ ہمارے پاس پھر دوبارہ غنہ ہوگا۔ ہا کو 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے۔ قاف مستعلیہ میں سے ہم موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر۔ واو ساکن سے پہلے زبر واو لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ یہاں پہ ہمارے پاس نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے، اخفا کا قاعدہ غنہ کر کے پڑھیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے زبر واو لین بغیر کھینچے پڑھیں گے یعنی جلدی سے۔ نیکسٹ ہمارے پاس نون مشدد، اور نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے۔ غنہ کے معنی ہے ناک میں لے جا کر پڑھنا، اور اس کی مقدار 2 سیکنڈ کے برابر ہے۔ الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس قاف مستعلیہ میں سے ہم موٹا پڑھیں گے، الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے، اور وقف میں ہم نے قاف کو ساکن کر دینا ہے اور کلکلا کر کے پڑھیں گے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ یہاں پہ ہمارے پاس سین سیٹی والی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے۔ ہا کو ہم نے اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے، کیونکہ ہا اور ہا دونوں ملتی جلتی آواز والے حروف ہیں، تو ان کی ادائیگی کا خاص خیال رکھا جائے۔ لام اف اللہ سے پہلے حرف کے اوپر پیش ہے، تو اس لام اف اللہ کو پر پڑھیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سین ہے، سیٹی والی آواز کے ساتھ پڑھیں گے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے۔ عین کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، مگر وقف میں میم ہو جائے گی ساکن، اور اس یا مدہ کو مد عارض کے ساتھ بدل کر 2 نہیں بلکہ 3 یا 4 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ صبغۃ اللہ، صب صاد مستعلیہ میں سے ہے، ایک تو موٹا پڑھیں گے، دوسرا با ہمارے پاس قلقلہ میں سے ہے، تو جب ہم ادا کریں گے ہمارے مخرج میں جنبش سی ہوگی، یعنی ہمیں اپنی آواز واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے گی۔ غین مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر۔ لام اف اللہ سے پہلے حرف پر زبر ہے، تو اس لام اف اللہ کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور لام کو 2 سیکنڈ تک لمبا بھی کرنا ہے۔ وقف کریں گے، اگر وقف کرتے ہیں تو ہا کو ساکن کر کے پڑھنا ہے، اور خیال رہے کہ جب اب یہاں پہ وقف کریں گے تو ہا واضح ادا ہونی چاہیے۔ صبغۃ اللہ، وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ۔ وَمَنْ نون ساکن کے بعد حمزہ حروف حلقی میں سے ہے، اظہار کا قاعدہ ہے، بغیر غنہ کے پڑھیں گے۔ ہا اور ہا میں واضح فرق رکھنا ہے۔ سین کو سیٹی والی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے۔ لام اف اللہ سے پہلے حرف پر زبر، تو اس لام اف اللہ کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے۔ صاد مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے۔ با قلقلہ میں سے ہے، تو ہمارے مخرج میں جنبش سی ہوگی، یعنی ہمیں اپنی آواز واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے گی۔ غین دوبارہ مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے۔ 2 زبر کی تنوین کے بعد واو حروف یرملون میں سے ہے، ادغام کا قاعدہ غنہ کر کے پڑھیں گے۔ ہا کے اوپر الٹا پیش 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے۔ عین پر کھڑا زبر ہے، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے۔ واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ، مگر وقف میں نون ہو جائے گی ساکن، اور اس واو مدہ کو مد عارض کے ساتھ بدل کر 2 نہیں بلکہ 3، 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا۔ تو چلیں ایک مرتبہ اپنے اس سبق کو رواں پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الى ابراہیم واسماعیل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون صدق الله العظيم.